इडू खड़ी हुए थे पराडो मेरी तो ड्रीम है पे तस्वीर बना के अंदे मेरे थोड़ी जगह थी केरे चाचू आंटियां वेखदे पैने उन्हों अस्सलाम वालेकुम मेरा नाम है जिसान मैं भी वेला मुंडा वीडियो वेखते दसनी केंदी वीडियो सही वेला मुंडा दी सही ते मेरी सादा दोनों केंदी ऐसे लगदी कमेंट तो लिखो मेरा 8 ठग गया मैं 7,000 नु दे रहा मोबाइल अस्सलाम वालेकुम शान ने जनाब सुबह सुबह मैंने आखे कि चाचू आज मैं जड़ी तेरी वीडियो ना वो मैं बनानी है मैं चाचू तू क्यों बनानी है कहंदा चाचू मैं तेरे को भी अच्छी वीडियो बना लेना मैं चलो ठीक है बस वो थोड़ी जी बनाई तो फिर कहंदा मेरा हाथ थक गया वा बाकी वीडियो तू बना अच्छा हुन तू भी वीडियो बनाई करनी आंदा मुकाबला तेरा मेरा पक्की गल है हाथ सेट फिर छेक के खिंच के हमारे घर में ना आपको हर जगह कार्टून मिलेंगे न्यू न्यू किस्म के एंगे फेंगे कार्टून ये देखो ये हमारा सबसे प्यारा कार्टून है भैया तेरे व्यूअरां दे बार-बार कमेंट आने पैन उन्हां दी डिमांड पूरी कर केड़ी डिमांड पूरी करा व्यूअरां दी मेरा हुक्म तो कर मैं व्यूअरां वास्ते तो जान ही कुर्बान कर देवां भाईजान डिमांड तो सुन गए पहले ही आदा पे जान कुर्बान कर देवां डिमांड सुन गए हां सुना डिमांड नहीं मैंने व्यूअरां दी डिमांड तेरे कण किवें आ गई है भाईजान तेरे मैं व्लॉग कमेंट सारे पढ़े ना उन्हां दी डिमांड ए है पई कि जेड़े साडे घर है पे ना सारे इन्हां दे वाशरूम दिखा हैं अपने घरां दे वाशरूम दिखावा हां अल्लाह दा बंदा डक्की अपने व्यूअरां दी खातर गांज करवा छोड़ी ए मुच्छा शुच्छा चला छोड़ी तू वाशरूम ना दिखा सकदा कमाल यार ये कोई डिमांड है पे अल्लाह दा बंदा पे व्यूअर को देखण वाली चीज दी डिमांड कीती करो कि भाई फला चीज दिखा हुन कोई वाशरूम दिखावण दा कोई तुक बनदा है मतलब वाशरूम देखण दी क्या डिमांड है मैं तो थोड़ी समझ नहीं आंदी पई वाशरूम दिखाओ व्यूअर आज वैसे वाला नाक्स नो जेड़ा लास्ट मैर दे घर नहीं बना वाशरूम सारे दिखावा सारे नहीं दिखाने मेरी गल सुनो ना नहीं नहीं उन्हां दी डिमांड है सारे वाशरूम दिखाओ सारे घर दे भाईजान गाल है कि अगर तू अपने व्यूअरां डिमांड ना पूरी करांदा पे मैं उन्हां को आदा अनसब्सक्राइब कर ओए नहीं अनसब्सक्राइब नहीं बड़े मिन्नतां नाल यार मेरा 1.5 मिलियन फॉलोअर पूरा थे हाले हाले उदी डिमांड पार्टी पूरी भी पेंडिंग है पे परेशानी दे मैं पार्टी नहीं हाले कर संगया पिया डिमांड पूरी करना व्यूअरां दी बात है नहीं तो सारे घरां दे वाशरूम दिखावा या सिर्फ अपने घर दे जी सारे घर मेरी गल सुनो यार कैसी डिमांड करते हो व्यूअर चलो कोई बात मैं नहीं तो दसा भी व्यूअर आज वैसे आज तू बाद ना आक्सन कोई डिमांड है वैसे नो जेडी लास्ट है ना वाशरूम वो वैसे गाल ठीक है मतलब चलो थाको जो शौक है ना भाई वाशरूम दिखावे शहजाद ठीक है मैं तो दिखा देना लेकिन आज तो बात तो समय कोई डिमांड ना करे सो सब तो पहले मैं तो दिखा देना अपने घर दे वाशरूम ये नवे बने होन लेकिन ये भी मेरे को लगता है साफ सुथरे दे होसन कोई ना क्योंकि रैंडम इन पे ना क्योंकि कोई तैयारी कोई नहीं बगैर तैयारी तक मैं दिखांदा पिया नहीं ये तो साफ पे थी ये बिल्कुल साफ है सिर्फ वो जगह मैली है भाई ये सारा वाशरूम भी पिया मारो मैं तो वैसे शर्म आंदी पे भाई वाशरूम दी वीडियो बनांदा पिया मैं वैसे आपस दी गाल है क्या डिमांड करें दो तुसा चलो ये वाशरूम थी गया हुन जेड़ा मेरा पर्सनल वाशरूम है जो के थक मैं ओ दिखा देना 1 2 3 गो ये चेक करो जी ये वाशरूम बिल्कुल साफ सुथरा पे थिया ये मेरा पर्सनल वाशरूम है इको मैं अक्सर यूज करे ना ये ही मेरे बेडरूम नाल अटैच वाशरूम है ते जेडी टाइल लगी खड़ी है ना साइडां ते ये मेरी फुल पसंदीदा टाइल है भाई क्योंकि मेरे को जरा जंगल दरिया ते पौधे ये मेरे को प्यारे लगदा ते इस वजह तो ना देखो ना ये देखो इना दुते ये तले दरिया है चश्मा वांदा पे उत्ते दरख्त वगैरह इन पे तले पत्थर इन पे तू साख शहजाद है कमला ते तो को सियाना कड्डण लगदा मैं जेड़ा कमल है जेड़ा तक मैं वाशरूम दिखांदा वदा चलो हुन पिया त्रीजा वाशरूम जेड़ा सारे घर दे विच मैं जुल के तक ओ दिखाना बिस्मिल्लाह रहमान इडू बंद है पिया असा ना बे दरवाजे को जुलदे हैं क्योंकि अंदरों ना लॉक कीती बैठन बिस्मिल्लाह भाईजान खैर है आज मैं सुना वाशरूम वाले चेक करें दे तो दिखाएं दे वीडियो यार मैंने व्यूअर दी डिमांड आ गई शर्मिंदगी भी थींदी पे सारे वाशरूम दिखावण ते लेकिन भलाई के करा दिखावणे ता पौंदे पैन व्यूअरां दी क्या डिमांड है वाशरूम दिखा हां ना यार मैं को आदन कि यार डक्की सारे डिमांड दे उत्ते जेड़ा ना अपनी गंज और मुच्छा मुनवा सटे तू सा वाशरूम नहीं दिखा सकदा मजबूरी व्यूअर आदे होसन शायद अगे तो धांदे आवे ना उहेले वीडियो बनांदे आवे नाल ओ होन्या दे होसन आजकल तू धांदा कोने वीडियो ने दिखा धांदा नहीं धांदा मैं तकरीबन हर दूसरी बार आज भी गीजर चला के मैं धाता इडो खड़ोड़ बैठा कला तो मैं दिखाऊं बैठा कला मेरे को लगता बिजी है पिया कोई बंदा गया वदा मेरे को लगदा ही में बिस्मिल्लाह एक मिनट ये बंद है कोई ना कोई गया वदा वाशरूम में एक मिनट वेट करे ने बल्कि ये तो मैं बाद दिखाया ना ये कोई जड़ा बंदा वाशरूम यूज करे ना पे चाचा आशिक ठीक है वो यूज कर गई ने उस तो बाद मैं उतनी देर तक मैं वाशरूम दिखाना जी हुन इंडू वाले जोल के दिखाना 1 2 1 2 3 4 5 6 अस्सलाम वालेकुम केचियो चा ऑन हो जा बल्ब ऑन हो चुका है ये अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ रिजवान का वाशरूम एक मिनट इसको भी चला लेते हैं ये ऑन हो चुका है हाय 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 रिजवान ने अपना वाशरूम बिल्कुल लश रखा हुआ है बिल्कुल खूबसूरत रखा हुआ है चमक रहा है रिजवान का वाशरूम
रिजवान अपने आप को इतना खूबसूरत और इतना साफ सुथरा नहीं रखता जितना उसका वाशरूम खूबसूरत है। हाय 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 क्या बात है। हुण तुहानू अपने घर दा पुराना वाशरूम दिखाने, ठीक है, जेड़ा मतलब कि असां बचपन विच सब तो ज्यादा यूज कीता से। हुण तक मैं ओ जुल के दिखांदा पिया। ऐसे थोड़ा जिहा गंदा हो सी पिया क्योंकि इंदे ते टाइलां शाइलां कोन लगे होया ते इंदे ते माइंड नहीं करना। ये ठेवे ये पुराना वाशरूम है, असां यूज बहुत घट करे ने, पहले तक करेंदे असे लेकिन हुण कोई नहीं से करेंदे। इको बहुत ज्यादा यूज कीता है बचपन तो घेन के असां धाते से इथाई और बिस्मिल्लाह। हुण मैं थाको ओ वाशरूम या जेड़ा थारी भाभी आदी पई कि ए व्यूअरां को वन के दिखा आइंदा ते को आख से नहीं ना कि असा को वाशरूम दिखा। ओ पता केड़ा वाशरूम है ए ई साइड ते पे बाहर हुए पे ना ये साडे कोलो ना ऐसा पुराना पुराना बनाया आसे भाई जिवें साडे कोल छुअर छुअर काम करन ना माल दी ना। ओ ओ ओ ओ ओ इडू कौन है ओए कौन है इडू? अच्छा बाल ओए वाशरूम क्या करना पिया मैं तो मैं थोड़ा पैर धोने गया। पैर धोना पिया चलो हाँ ठीक है। मतलब ये जेड़ा वाशरूम है जेड़ा तारी भाभी तो कादी पे भी ना दिखाते राज पोसन वही है कि मतलब ये ऐसा बनाया ऐसे छोरा वास्ते ये को सफाई सुथराई दी कहनी होती फुल गंदा होंदा ए चेक करो। लेकिन आज ये पहले को साफ लगदा पे अगे अगे जड़ी दी हालत है ना अगे इंदे को ज्यादा गंदा होंदा पे लेकिन आज ये साफ सुथरा थी मतलब ये साफ सुथरा सुथरा तो नहीं मार सकदा लेकिन पहले दिन निस्बत साफ थी पे लेकिन पहले ये बहुत बहुत गंदा होंदा पीछे तो रूह नहीं मैंने ना मेरा रूह क्या बना खड़ा हाँ छत पे बने छत क्यों हो तो कोई देता है बदल बनदा खड़ा को बाहर छांदे तो बंदा तो नहीं बैठ सकदा जते छापर खन के बंदा बावे कपड़े नहीं तो तू लाजमी से वाशरूम में आवणे तू सही तो ना भाई यार पुना कर आवना तो पोंदा ना हां हां न तो छापर खन पा के ते बाणा पोती मतलब मी आया तो पोसवे हां मेरा रूह हां एक गाल तेरी ठीक है वाली इंदे वाशरूम दी ना छत कोई नहीं ये डिठे वे इंदी छत कोई नहीं इंदे उते ना सिर्फ सिंपल फट्टे उते पाते वन तो उतो चढ़ के कोई ना कोई देख सकदा पर्दा वो तो गाल है क्योंकि कई माने सब आए नहीं सकते हां कोई ना कोई देख गिंदा ही डुडू तो खैर यो वाशरूम आवे जड़ा सब तो ज्यादा अक्सर खिलदे रहने कि जेड़ा इस वाशरूम को यूज करे ना वो बड़ी हिम्मत रखदे। बाकी ऑलमोस्ट तक मैं सारे वाशरूम दिखा दी तन सिर्फ बैठक वाला वाशरूम बनांदा पे जोल के वो दिखा ना ते बस मैं को थारी समझ नहीं थोड़ा डिमांड किवें देन पहला दे बंदे। अस्सलाम वालेकुम आजकल मैं भी गा सुनी खड़ा तेरी क्या बात क्या खैर दी सुनी खड़े यार खैर दी क्या जेड़े भी वरदा मेरा वाशरूम देखो वाशरूम भी इना काहे नहीं बनाया आते हो जिया यार मैं को ना कमेंट आए पे व्यू ना दी डिमांड है कि यार शहजाद भाई सा को ना तू वाशरूम दिखा। मैं यार एक इंच डिमांड है भाई मतलब वाशरूम को दिखाने वाली चीज है वीवर यार रे खुदा ना मरो ई कमले को आदे कमला भाज पोंदे बे तो खलेना पिया मैं यार मैं डिमांड उन्हें दी पूरी करनी होंदी ना भाई व्यूअर मैं कोई इतने सपोर्ट करें सब्सक्राइब करें कमेंट करें की वो जिया जेड़ा वाशरूम में कोई नवा बनवाई खड़ा है कि वो पुराना दिखने दा ना ना उन्हें के जेड़े तुम्हारे घर दे नवे पुराने जितने टोटल वाशरूम है ना सारे दे सारे को विजिट करो। मैं यार एक गाल यार उन्ना दी गाल मैं समझ गया हुन उन्ना ठीक आखा क्यों आखे ने भाई कोई मता टूटा भन्ना जिता पानी न चलदा पे तू चलाई पे वो गाल उन्ना सही की थी मैं तो बनवा दे सो ना मैं नहीं बनवा रहा था मैं नहीं जींदा रास है जींदा बाहर वाला वाशरूम दिखावन गया था बालू बेच वड़िया पिया पहले शुक्र रोला नहीं पै गया था। आओ जे गेट बंद है ओके खुल गया सारे दिखा देता नहीं यार है कराना पे बाकी सारे दिखा कौन शाबाश सारे दिखा के बस क्या बात है यार डिमांड में कुछ समझ नहीं आती पे व्यू बना दी अल्लाह पूछो तो सा व्यू बना कने इंजा डिमांड थारे दिमाग विच आ कि डुबैन मैं को ये पता है पिया तो वाशरूम देखण दा कोई तजस्सुस कोई नहीं सिर्फ था को आई पे कि तुसा शहजाद को तंग करना शहजाद को छेड़ना है। ये मेरे बैठक दा वाशरूम है थक ए जोर के दिखांदा पिया ए बैठक दे वाशरूम दा ये कुंडे टूटा खड़ा है इंदा ये लॉक टूटा खड़ा है। ओके चेक करो ये बैठक का वाशरूम है ये इसके कुछ लुक है बाकी ये ओके है तकरीबन ये भी पहले की निस्बत साफ पड़ा है। आज वैसे खुशकिस्मती दी दीवार है कि जितने तो दिखाया मैं ना ज्यादातर पहले दिन इस बात साफ था पर अगे साफ होंदे कोई नहीं ये तो थोड़ी मैं डिमांड व्यूअर पूरी कर दी थी आंदा मैं कोई इंजी गंदी डिमांड तुसा नहीं करनी नहीं व्यूअर इंदे कोले गंदी डिमांड जेडी भी उसे मैं थोड़ी पूरी करवा दे सब तुसा आखाया सही कमेंट यार तू सिफारिश ना बना कर व्यूअर वाला इने कने पुठे पुठे कमेंट करे देन वाला बंदा ओ गाल उना दी पूरी कर ही नहीं सकदा मान ही नहीं सकदा हुन गाल लाख रुपए दी जेडी ओ करे साहब को भान देनो वीवर साडे मोहब्बत करन नहीं मतलब एक डिमांड है भी वाशरूम दिखा यार हां ते डिमांड है ठीक और ना दिते पे कोई मार्बल लग गयो कि देती नहीं बड़ा खड़ा है कोई लकड़ मकड़ जिमे उना ठीक है लकड़ दे गड़े वाशरूम होंदे। खैर व्यूअर मर्जी है थोड़ी में डिमांड आइंदा नहीं करना ठीक है ना तो थोड़ी सारी यारी खत्म थई वैसी और हम अपने व्लॉग दा स्टार्ट करते पे अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है ठीक है तो वैसा ठीक है मैं मोहम्मद शहजाद और तुसरे पे YouTube चैनल वेला मुंडा जिन अजन तो सारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया मारो चैनल को सब्सक्राइब तो शुक्र है दी मजेदार वीडियो अल्हम्दुलिल्लाह ये सारी दीवार दी जेडी हाइट है वो तक कंप्लीट थी चुकी है वाला मिस्त्री साहब इनको सिर्फ प्लास्टर करना है प्लास्टर करने के बाद भाई दो तारा लग वैसे और ये सारी दीवार कंप्लीट थी वैसी इंशाअल्लाह। भाईजान आईफोन फॉर सेल ये केड़ा आईफोन है रे ओए कवर के भुका दी खणे
وہ تو میرے والا آئی فون 16 ہے پیا بھائی جان تے ہن نواں گن کے میں ایک ویچ کے خرچہ پانی بڑھانا اپنا او یار تو کیوں خرچہ پانی بڑھا سے میرا 16 پرو میکس ہے میں تے 17 گن کے تو اس تو ہٹ وانا ہونا یار ایک بڑی گال ہے چھوٹے بھراواں دا بھی ایو بڑا مسئلہ ہوندا پیا بھی میں 16 کی تے او سوری 17 کی تے میرا 16 جڑا نا بیچ کے تے اپنا خرچہ پانی بڑھا سے تو غلط گال ہے میری بھائی 60 دا پا جی اچھا گال سن تے کوئی تھوڑا جہا خرچہ پانی تھا باقی میں کو دے دے پیسے نا ایندا 1 روپے نہیں دیندا تے افسوس ہے یار افسوس ہے ابو نے نیند کریں پہنے سوچے تو ابو کو اٹھائیں دے نہیں سے بس انہیں سمجھو دورو دورو سلام تھی گیا دروازہ والے پھسدے ہیں یہ جگہ نا تھوڑی اٹک ویندی ہے پھس ویندی ہے گیٹ نال ٹھیک ہے ونڑے اوکے بسم اللہ جی میں ویور تھا کو یاد ہو سی اج تو ہفتہ پہلے میں ولاگ بنایا ہی کہ ساڈے گاؤں دے دوجی مسجد بندی پی ہے اور اون دے وچ میں تساں ویوراں کو گزارش کیتی ہے کہ تساں اون دے حصہ رلاؤ اور جڑی ساکو گنجائش ہو سی اساں بھی اون دے حصہ رلائسوں تا الحمدللہ ساری گنجائش اور ویوراں دی گنجائش دے مطابق رلا کے سامان منگوائی کھڑے ہیں جڑا ساری مسجد دی تعمیر دے دوران کم آسی تو او سامان پہنچن والا ہے میں کہ تساں ویوراں کو دکھا دوں ود پروف کہ بھائی اے ایویں گل ہی کوئی نہ جڑا میں تو صرف اپنے ولاگ کی گل کرندا پیام باقاعدہ سب پریکٹیکلی فزیکلی کر کے بھی تو دکھاندے پے کہ اساں اللہ دی رضا واسطے مسجد واسطے سارا سامان منگواندے پے اور مسجد تے ہی لیندے پے ہیں بسم اللہ ماشاءاللہ مسجد تے مستری لگ چکے ہیں شوز باہر اتار دینے ہیں بسم اللہ السلام علیکم حافظ صاحب کیا حال ہیں جی ٹھیک ہو خیریت ہے بھائی جان سامان جڑا ہے او کتھا پہنچا ہے بس رستے چ گڈی والے اوہدا نمبر ملیا کھڑا تھا کو ڈٹے میں گڈی والا یاد آ گیا میں کہ وہ آگن سامان والا نہیں آیا اور سامان کو پوچھو نا کتنی دیر ہے نمبر کو پوچھو اسا سامان دیکھوں خود اپنے ہاتھ نال لوا کے تے پیچھے میں ونجو تو لوائے سے میں تھوڑے کولو سارا اچھا نہیں ایمانداری نال جڑا نا کیونکہ دیکھو نا بھی لوگ بھروسہ کرن ٹھیک ہے تو بھروسے دا او لازمی ہو کرنا چاہیے اچھی گل ہے السلام علیکم مستری صاحب سر چاچا جی کیا حال ہے ٹھیک ہو خیریت ہے مزاج ٹھیک ہے فٹ ہو ہیں گھٹ سن دن اوکے ماشاءاللہ خوبصورت بن دی پی مسجد اللہ پاک اس طرح کرے مستری صاحب آدا تھوڑا گھٹ سن دین اور بولن دا بھی نو شاید پرابلم ہے پی میں ہاں تھوڑا بول ہی نہیں سکدے نہیں وہ بول سکدے زبان صحیح ہے صرف کنا دا تھوڑا مسئلہ ہے اچھا جلے سن سی نات والا جواب کیا دے سی گال تے صحیح ہے بھائی سا کوئی جو لبنا چاہیے کہیں دے فون نہ آسن کہیں دے گھٹ گال ہی سن سی بس ہاں یہ گال مستری جو ہوندا نا ساری دیوار فون تے لگا رہندا نہ کہیں دی سن دے نہ کہیں نہ حال حوال بنن دے بس صرف اپنے کام میں لگا رہندا ہاں مسجد دا کام ہے مستری ہونا ہی میں دا چاہیے کہ بس وہ اپنا کام جڑا ہے نا وہ ثواب دی نیت نال کریندا رہے ماشاءاللہ چاندری وارا بعد اس جگہ تے تو مسجد ہے نا فل وڈی حالت ہے مطلب تعمیر شدہ نظر آسی انشاءاللہ ساری کوشش ساری محنت جی اے غریب آدمی آدھے 800 روپیہ ڈھا دینا میں کوئی گل نہیں ثواب تھی سی تے کو جی جی کیونکہ ایتھاں مسجد دا کام ہے نا اللہ تک زال دے سی تا اللہ زال دے سی اللہ زال ہی دے سی وہی تو اللہ دیونی ہے نا زال ہیں ثواب تو اللہ دے سی تے زال ہی دے سی انشاءاللہ چھوٹا چھوٹا نالے یتیم ہے نہیں تے پیو فوت تھی میری قربانیاں پہلے اچھا ہن ایتھا گئے نا چلو اللہ پاک لمبی عمر عطا کرے چھوٹے چھوٹے بال جڑا نا مسجد دی تعمیری دے دے پیو اپنا حصہ لیندے پن اے ہوئے عمر اصل ثواب کماون دی اچھا ویور گال ہے کہ کافی لوگ مولوی صاحب دسیندے پن ماشاءاللہ انہوں نے مسجد دے اچھے کام دے حصہ بھی رلائے اور دوجی گال کلیئر اے تھک میں کرنا چاہساں کہ جڑا اکاؤنٹ اساں مولوی صاحب دا دتا ہوئے او انہاں دے کولوں ذاتی اپنے کولوں کہ نہیں ہوندا او ہوندا انہاں دے وڈے بھائی دے کولوں تے لہذا تساں جیڑی بھی پیمنٹ سینڈ کرنی ہو سب تو پہلے انہاں کو اسکرین شاٹ بھیج دیونا جڑا واٹس ایپ نمبر تھانکو دتا ہوئے ٹھیک ہے اس تو بعد اتھا پیمنٹ بھیجنی ہے تاکہ انہاں دے نوٹس وچ ہوے پیا ٹھیک ہو گیا باقی اساں بھی انشاءاللہ اپنی طرفوں جڑا حصہ اوقات ساری توفیق ہے ساکو اساں حصہ لیندے پے تساں بھی انشاءاللہ حصہ لئی آؤ ماشاءاللہ ویور اے سامنے تھوڑے سامنے ٹریکٹر ٹرالی آ چکا ہے ان تے سارا مال لوڈ ہے پیا نا تو میں سارے دا سارا مال دکھا دینا سب تو پہلے دے پیو اے سارا سریا سا کو ضرورت ہے پیا سریا منگوایا سے اس تو بعد بجری دی پوری ٹرالی ہے پئی نا اے دے پیو اے میرے خیال ہے کنکریٹ دے وچ کیا سدنے نہیں کو جڑے پلر ہوندے نا مسجد دے اے اون دے وچ استعمال تھی سی اے بجری سریا اور اس تو بعد جڑے منگوایا سے اے ہن پہ رنگ انہاں رنگاں دے بغیر ہی تھک پتہ جڑا نا اے کام نہیں چلدا او جڑا کنکریٹ دے جڑے پلر ہیں نا او انہاں چیزاں نال تقریباً جڑا نا اس سردن اور بندن السلام علیکم چاچا جی کیا حال ہیں جی ٹھیک ہو خیر میرے سب اوکے آ گئے خیریت نال چلو بات ٹھیک ہے تے تقریباً جڑا سامان ہے ویور اے تقریباً کھڑ مولوی دے کول پوچھدا کڈے گئے مولوی صاحب اے ٹوٹل کتنے دا سامان ہے تقریباً آلموسٹ تقریباً لاکھ دے نیڑے تیڑے ہاں لاکھ دے نیڑے تیڑے ہے اور اللہ پاک سارے کو ایندا اجر دے اور اللہ پاک سا کوئی اجر دے اللہ پاک تھا کوئی اجر دے اللہ دی راہ تے تساں 1 روپیہ لاؤ نا اللہ اون دے بدلے تو کو 10 دیندا ہے 10 گنا تھا کو واپس لوٹاندا ہے بہت شکریہ زندگی تے ملاقات تھی سی لواو ویکو اوکے بسم اللہ
اوکے مولوی صاحب اوکے اللہ دی امان نگری تا ملاقات تھی سی انشاءاللہ بہت شکریہ مہربانی ویور باسط نعیمی دا نواں سانگ ذرا سن کے ارمان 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 جیو بولیندہ نہیں بولیندہ سر نیواں چا کریندا ارمان ارمان لگتا ہے وی ڈھولا ہے وی سادے جیدا ارمان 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 جیو جیو باسط نہیں میں یور سامنے گڈی ویندی پی اندے پڑھو تا لکھیا کھڑا ہے ویکھی جا چھیڑی نا جیندا راس ڈرائیور صاحب جیندا راس یقین کرو ویور جڑے گڈیاں دے پیچھے الفاظ لکھے ہون نا سارا بھرا بڑے غور نال پڑھدا میں کیونکہ ڈرائیور حضرات جڑا اپنے زندگی دا نچوڑ کاٹ کے لکھی ودے ہون تا الفاظاں دا چناؤ کر کے آئے چس آندی میں کو تا اور لوگ ہیں نا ہر جاتی جتھا میں نے ہر شے دے نا ون کو کے اسا ڈرائیور لوگ سارے نال نہ کر تو پیار وے جیندا ڈرائیور فائنلی ور گھوم گھما کے پہنچے ملتان دے وچ ایڈو پارکنگ وچ گڈی لئی سی اور ملتان آئے کہ کرنا ہے بغیر تھو دسے پوچھے اسا پتہ کہ کرنا ہے کھڑے پہلے تو لشاری صاحب کو مل گئے نو کیونکہ بابا لشاری سارے ہاں دی کلچ پلیٹ آئے سارے ہاں دی دھڑکن والے لشاری ہو لشاری اللہ واسطہ رکھے تو کو اچھا گزارش ہے کہ لشاری صاحب اے جڑی ساری گڈی کھڑی ہے نا ایندا ایک مسئلہ ہے پیا مسئلہ تے ویسے پچھلی دیواراں تھارے کول چابی والی سیٹ کروا گیا سے ٹھیک ہے لیکن ہن ایندا ایک بیا مسئلہ ہے پیا کہ ایندا جڑے پچھلے شاخ ہیں نا او بہت نرم لشاری صاحب کیا حال ہے ٹھیک ہو خیریت ہے الحمدللہ ٹھیک ہے سمجھ رہے ہوئے جڑے پچھلے شاخ ہیں نا او بہت نرم ہیں اسا انہاں دا سپرنگ ہی چینج کروائے سے پیکنگ ہی رکھوائی سے لیکن او مہینہ چل دین مہینے بعد جلے لوڈ آندے نا او وت نرم تھی وین ہن اسا چاہنے کہ انہاں دا کوئی پکا کام کر دیو ہر مہینے بعد دے جڑے سپرنگ ہیں نا چینج نہ کراونے پوے چیل درد پائے وندے ملتان ہاں کیونکہ اے پچھلے شاخ نرم ہیں تو جے لوڈ زیادہ ہوے جے میں کہ ترے بندے وی اور بہ کے آیا تو انہاں شاخاں فل پریس تھی نے تو سٹ لگ دی ہے دیکھو آئیں ادھر سپرنگ بری پتلے والے سپرنگ پتلے سپرنگ ہے نا چینج ان سپرنگ چینج کرواؤ یا جو کراؤ اے مطلب جلدی شاخ فل پریس نہ تھی وے آو دے دے نا سپرنگ کتوں نواں گھنا پوسی سپرنگ ہاں قابل مل دے نویں نہیں اچھا قابل اونڈوار دا آکھیا وے 10 منٹ تے 10 تو 12:35 تے کیتی گیو تھاکو خدا میں آکھا ہی میں کوئی نہیں آکھا نہ بابا اور تو ہی سچا ٹھیک ہے چاچا عاشق کی سچ اور میں دس کے کو کوڑا تو سا استاد دی وے تے کوڑا آکھ نہیں سکدے اسا کوئی نہیں آکھا موڑی بار میں انہاں آکھیا پہلے 10 منٹ ہاں نہ جڑا چھوار نہیں ہے اون آکھیا ہی ویسے نا 10 منٹ لیکن اور 2 گھنٹے گن گیا نہیں بھائی جان 4 گھنٹے پھر بھائی چاچا لشاری جڑی زبان کرے سی نا اون تے لشاری پورا اتر سی جی علی شاری دی زبان تو پکی ہونی لشاری تے لشاری جو او دیکھ اوے بندے دا پوترا اوتے چڑھے نے انہاں سارے چلنے دکان تے جڑے جلدے تے جلو تے باندے تے بہ ونجو ہاں دتاؤ اے ملتان دا ویور آٹو پلازا ہی وے جتنی تھا دکان ہے نا حیران دی دفعہ سا آیا وے جی جڑا مہران کی دینا مہران دی ڈیکوریشن وغیرہ ساری سے آٹو پلازا چکی دیا سے ملتان دا مشہور آٹو پلازا ہے فی الحال اساں تلے کی دیوے نہیں دکان دے اوتے ایتھوں مل سن سکو سپرنگ بسم اللہ چاچا خیال نال بس بوڑھے بندے ہیں ہولے لاندے ودے ہیں چڑھدے اوکھے تے لاندے اوکھے نا بوڑھا چلے چڑھ پاوے نا جلاندا اوکھا ہے السلام علیکم بھائی جان سر کیسے ہیں خیریت سے ٹھیک ہے آپ کا ویگنار ہے ان کی بھائی کی یہ میرے بھائی ہیں اور سکے بھائی سے بھی بڑھ کے ہیں ٹھیک ہے ان کی یہ ویگنار اس کے نا شوق ہیں پیچھے والے وہ نیچے لگتی ہے گاڑی جب 2-3 بندے بیٹھ جائیں نا وہ نیچے لگتی ہے وہ فل پریس ہو جاتے ہیں نا تو ہم چاہ رہے ہیں کہ اس کے شاخ جو ہے نا تھوڑے سخت ہونے چاہیے فل پریس نہ ہو جمپ کے اوپر جیسے آپ چاہتے ہیں ویسے بس یہ کروا یہ پیکنگ بھی رکھ دی ہے پیکنگ بھی یہ رکھی یہ اسٹیل والی بھی رکھی ہوئی ہے رکھی ہوئی ہے پھر بھی وہ نیچے لگتی ہے آپ کو پیکنگ بھی نہیں رکھنی پڑے گی آپ کو جو اسپرنگز دیں گے نا آپ کو سر یہ دیکھ لیں یہ اسپرنگز اگر خراب ہوئے نا تو مسئلہ خراب ہو جانا ادھر آپ بے فکر ہو جائیں ہمارا گلا جو ہے نا پھر ایک دو بندہ نہیں سنتا ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا گلا پورا ملک سنتا ہے ہمارا گلا جو ہے نا ہمارے پیٹ میں نہیں رہتا پھر نکلتا ہے تو پھر پورا پاکستان سنتا ہے ہمارے بڑے بھائی ہیں ان کا کام ہے جی اسپرنگز یہ اوریجنل ہے لگا پھر ہے نا ہاں مطلب یہ نرم ہے یہ اسپرنگ ہے یہ سافٹ زیادہ ہے ہاں یہ سافٹ ہے بالکل اب ہم اس طرح ہے کہ ہم نا اس کو یہ تو بڑا ہارڈ ہے فل اچھا فل ہارڈ نہیں کرنا یہ میں ابھی جو آپ کو چیز دے بس ٹھیک ہے ٹھیک ہے سافٹ سے یہ ہے کہ آپ کو ڈرائیو میں مزہ آئے گا دوبارہ گاڑی کھول نہیں پڑے گی جہاں تک میرا مطلب 3 بندوں پہ زیادہ لگے گی تو نہیں نا آپ جمپ پہ بغیر ابھی تو پیکنگ کے ساتھ بھی لگ رہی ہے نا ہاں
अभी आप इसको बगैर पैकिंग के लगाएं, उसके बाद अगर रखना चाहें तो इसमें 1.25 इंची वाली पैकिंग रखते हैं, अदरवाइज नहीं पड़े जरूरत नहीं है। पैसे कोनी से मुकाए उन्होंने 4500 साढ़े को मंगाए तो उन्हें लिशारी साहब दी जाते तो 4000 दे दिया, लेकिन ऐसा क्या सब पहले चेक कर गिनू और लिशारी से कल ही जाते हैं जले तू मेरे नाल वदा थे ना जेब जो पैसे नहीं कटने, क्या वजह नहीं करने, क्या वजह गोदा सारे नाल वदा थी के पैसे कड़े से वदा एंड दो तो हिसाब थी चलो खैर ऐसा चाहते हैं कि बगैर पैसा में काम थी होने कोई मसला क्या नहीं यार, पैसे ने क्या है, पैसे आने वाली शय हां लिशारी तेरी जिंदगी दी खैर मिस्त्री था कहना सी मिस्त्री को मरना पोसी स्प्रिंग गिनन दे बाद भी और 3 बंदे अगू चढ़े बैठे हैं ते 3 बंदे बैठे हैं पिछों गड्डी ता है कमाल, बस यो हिको मसला है जेले शाखां तले लग जान पे चेल ते सट पौंदी हुन वेंदे पे कारीगर दे कोलो कारीगर मान के ना स्प्रिंग चेंज करवाने इथे ही ना ये साइड ते ना राइट साइड ते चलो पेमेंट दिसना मोड़ बन जागो जी दिसना मैं तको एगो बोर्ड लिखा खड़े कमरान फिल्टर वाला ये सामने आई थे मेरा बड़ा सामने कमरान फिल्टर लिखा खड़ा है। सुभान मोटर वर्कशॉप सामने वर्कशॉप है। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो, जानते हो मुझे? हाँ जी, कौन हूँ मैं? बेड़ा मंडा भाई। अच्छा, मास्क से भी पहचान लिया मुझे? मैंने मास्क इसीलिए लगाया कि आप मुझे पहचानो नहीं, लगा कैसे पहचाना? मास्क तो मैंने तो मुंह से छुपाया हुआ है। ये शराद भाई कहा थे आपने पहचाना? अच्छा, कार से पहचान लिया, क्या बात है बंदे ने। मैंने मास्क लगाया भी कोई ना पहचाने, लेकिन उसने फिर भी पहचान लिया। भाई बंदे तेज हैं यहाँ के। लगा दो जाने दो ठीक है जो स्पीड से ओके माशाल्लाह। दो कारीगर हजरात जड़े ना अपने काम को लग गए। और एक स्प्रिंग साडा कड्ढी बैठन ते बिया स्प्रिंग जो नवा पे ए लावणे ने जी हाँ। फाइनली व्यूअर उस्ताद ने जनाब ओके कर दी थी। उस्ताद ये दसो भाई करी कुछ चेक करने की जरूरत है या ओके हो सी? ओके हो सी इंशाल्लाह, जबरदस्त पक्की गल है, बेफिक्र चलो बात ठीक है ओके। पर पैसे कोई बह करे दे जंप दुते ना भी पिछला शाखा क्या करे ने ऑफ रोड अपनी सड़क ते जुलसना अपने इलाके दे विच उत्था मेन चीज दा पता लग सी, क्योंकि इत्थां दे जेडे रोड है ना मुल्तान दे वो वाल भी ठीक ठाक है पे, लेकिन जेले समय ना गांव वाले रोड दे उत्ते वो बिल्कुल डिवर्शन है। उत्था समझ लग सी कि साडी गड्डी दा जेड़ा स्प्रिंग है वो सारे मुताबिक है या कोई ना कोई नहीं वाला सा चेंज कर गए। अच्छा बस आ सुगड़े ते मैं सुगड़े ना मैं भिजवा दे हूं चेंज करा के वापस भिजवा दे बस। हां ये गल ठीक है। चलो पहले तमे कोई तो उम्मीद है ओके ओके हो सी इंशाल्लाह जंप पे पता लग गया सब। हां एक दो जंप लवाया से और उत्था दा बिल्कुल ओके चलिए इंशाल्लाह। स्प्रिंगा दे पैसे कोना से दे गए तो हम जरा ना वन को पैसे देने क्योंकि चीज सारे पास आ गई। बहुत मेहरबानी जनाब। 4500 भाई ने मांगे थे, लेकिन लशारी साहब की वजह से हमें जो ना पूरे 4000 रुपए में मिले। थैंक यू सो मच भाईजान, बहुत मेहरबानी, अल्लाह खुश रखे आपको। भाईजान जी भाईजान, एक कमीज बनवानी है, कपड़े कहनी है ते अगे नंगे मतलब उनका कवर कहन गिनो लशारी साहब इंदे नाल दा कवर तक कहंदे हो। बल आए जो खड़े हैं मत सारे काम कीते जो ना प्लाजा दे विचों। हां चलो भाई हुन उतली दुकान ते चलो बिस्मिल्लाह बहुत खूबसूरत बन गया जी हमारा कवर। ओके अब इसके पैसे बताएं सर। बहुत सर ने नहीं बताया सर, ये पैसे ओके हो गए आपके साथ जी। आप हमारे पास आए हैं, आप भाई हैं हमारे, पैसे ओके हो गए। नहीं फिर भी आप बताया ना ये बिजनेस है भाई। सर ये बिजनेस आपको ये भाई लेके आए हैं। हाँ बिल्कुल ऐसे ही है, इसलिए मैंने आपको ये गिफ्ट दे दिया भाई। भाईजान बंदा तो कमाल है ना, तो मैं कहने ने पैसे किधर ना इना के हुन जेड़े काम करने ते को नाल के निकल गया से वहां के मैं पैसे नहीं गिनदा शहजाद भाईजान आपके खलूस की वजह से, उनकी मोहब्बत की वजह से बस गोदा और तो मान गिनो सर मन नहीं खड़े इवे तक भेंट देते खड़े। ये हमारे जनाब हमारे इलाके से ये आया गया है तो हमारे माशाल्लाह हमारी वो रिश्ते में जैसे हमारे दोस्त है उनकी कजन है तो हमारी भी सिस्टर होगी ना। ठीक है तो मैं इनको कहता हूँ कि अगर आप में कोई खूबी थी तो आपको हमने लड़की दी है ना। मेरे पास आपके वहाँ से चौक मुंडे से बहुत आते हैं, वो ट्रैक्टर वाले हैं ना जिनके शोरूम है। हाँ ऐसे अबू हुरैरा भाई हैं। हाँ ऐसे ही वो मेरे दोस्त है अबू हुरैरा। हाँ वो बड़े, मैंने उनसे पूछा था, कह रहे दोस्त आपको कॉल की थी, मेरे पास बैठे हुए उन्होंने, आपने उठाई नहीं थी कॉल। हाँ दोस्त है वो मेरे। हाँ दोस्त है हुरैरा भाई, वो मेरे बहुत से कस्टमर भाई हैं। थैंक यू सो मच, थैंक यू ओके। आपने कुछ खाया पिया नहीं? ये आपने ये खाने पिलाने से बड़े बढ़ के बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया सर। सर मेहरबानी तो ढेर बन दी कितना याद करे सो तो ले गए ना बात। बहुत शुक्रिया सर निशान साहब, अल्लाह खुश रखे आपको, अल्लाह तक भाई जाल देवे बाल में चना ले। बहुत शुक्रिया, जिंदगी रे तो मुलाकात है सर, थैंक यू। उमेरिया काम तो सारी गड्डी दा गए थी तो हुन मैं को लगे हो तेज भूख ते चाचे को बड़ी जोर दी भूख लगी बैठी है। बिल्कुल भूख के ना ते हाँ लुड़दा बैठा ना भूखने ते मेरी हालत खराब है तो सीधा होने लगा जो एचएन फूड ते जो के आज तू जड़ा ना हीर गोश्त खवाना था को मैं ना भाईजान एचएन ते बाद वैसों पहले वरने माल प्लाजा क्या करना है उत्थे क्योंकि मोबाइल नहीं बेचना अपने वाला। केड़ा मोबाइल बेचना ता जेड़ा मेरा 16 है वो तेदा नहीं मोबाइल ता मेरे चाचा जी गाल को सुनो मेरा खर्चा पानी पुराना मोबाइल ठीक है उनवा जेड़ा नवा कीता से मैं नवा चला के ते पुराना थे मैं विच समझ चाचा जी गाल सुनो ई तो नवा गेन की देना ना ही नहीं वे गिनदे चाचा जी नवा गेन की दे ना गिनो मैं आदा नवा गेन की दे यार नवा गेन की ते पुराना हराम दा माल है बहन चोदी पुत्री रोड ये ता नहीं यार तुसा नवा मोबाइल दा गेन के साथ नवे दी प्लेंटी ता दित्ती कोनी हां एक बार मारी ए वेच के तो छुआरे खाने जो उन्होंने प्लेंटी नहीं
ਜੋਲ ਕੇ ਤੁਸਾਂ ਜੋਲ ਮੇਰੀ ਕੇ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਮੇਰੀ ਓਏ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਸੁਣੋ। ਦੁਬਾਰਾ ਸਾ ਮੋਬਾਈਲ ਕਿੱਥੇ ਥੋਕੂ ਨਾ ਰੋਟੀ ਨਾਮ ਖਵਾਈ ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਖਵਾਈ ਮੈਂ ਕਿਤਾ ਵੱਡੇ ਕੋ ਬੇਈਮਾਨ ਹੀ ਖਾ ਕੇ ਮੁਕਰ ਖਵਾਈ ਹੈ ਐਚਨ ਫੂਡ ਤੇ ਨਾ ਸੇ ਖਵਾਈ ਐਚਨ ਫੋਰਡ ਤੇ ਹਰ ਚੱਕਰ ਖਾਣੇ ਆ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਆਨੇ ਐਚਨ ਫੋਰਡ ਤੇ ਖਾਣੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਅੱਗੇ ਦੇ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਮਾਂ ਦੇ ਟੁਕਰ ਵਾਂ ਯਾਰ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਹੋ ਕਿਆ ਲੈਵੇ ਇਹ ਚਾਚਾ ਰਾਜ਼ੀ ਕਮਾ ਦੇ ਥਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਮੋਬਾਈਲ ਕਿਤੇ ਹਾਂ ਦਸਤੀ ਉਥੇ ਮਿਠਾਈ ਖਵਾਈ ਹੈ ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਭਾਈ ਅੱਜ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਅੱਜ ਕਮਲ ਹੈ ਨਾ। ਚਲੋ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਸਭ ਤੱਕ ਇਕੱਲੇ ਖਵਾਈ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਨੂੰ ਮੋਬਾਈਲ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਚਨ ਫੂਡ ਤੇ ਵੰਨ ਕੇ ਹੀਰ ਗੋਸ਼ਤ ਖਵਾਉਂਦਾ ਪਿਆ ਹੀਰ ਗੋਸ਼ਤ ਤਾਂ ਨਵੀਂ ਸਾਨੂੰ ਨਵੀਂ ਹੀ ਡਿਸ਼ ਉਵੇਂ ਕੋਵੇਂ ਤੋਈ ਤਾਂ ਬੂਆ ਪਰ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਉਵੇਂ ਖਾਣੇ ਉਵੇਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੱਚਾ ਗੋਸ਼ਤ ਖਾਂਦੇ ਹੋ ਆਗੇ ਉਹ ਖਾਉਣਾ ਬਈ ਇੱਥਾ ਤੇਰੀ ਬੂਆ ਪਰ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਐਚਨ ਫੂਡ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਬੰਦਾ ਉਹ ਤਾਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਰੁਪਏ ਦਾ ਬਿੱਲ ਬਣਦਾ ਹੈ ਥੋਕ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਹੋਰ ਖਾਣੇ ਆਸੇ ਰਾਂਝਾ ਗੋਸ਼ਤ ਉਹ ਤਾਂ ਨਵੀਂ ਡਿਸ਼ ਲਾਉਂ ਤਾਂ ਇਹ ਹੀਰ ਗੋਸ਼ਤ ਉਹ ਵਾਲ ਮੈਂ ਕੇ ਜੋਲ ਕੇ ਖਵਾਨੇ ਭਾਈਜਾਨ मोबाइल दे के बस एचन ते डुल दे पाए बस एचन सुना मैं लगने है कि उनके पैसे मैं गिनसा मैं तो रोटी खवांदा पिया कोई पैसा ज्यादा नहीं कहीं देता हूं के चाहते चले मैं बता से तू क्या करे सब पैसे यार ये डाटी मतलब कि तुसा आगे नो बेईमानी है पे और मतलब इंज नहीं होना चाहिए ना मैं वो मेरा मोबाइल इतना महंगा है पहले दे बंदे नहीं तो मैं वेच के छुआरे खाना था उमर भाई अमानत खियानत नहीं करनी चाहिए जी में अल्लाह पावे नहीं मेरी केड़ी चीज वंडी हुई है वो ओ यार वंडी हुई है मोबाइल वंडी होने अल्लाह दा बंदा वो बेच के मैं आंडा कहना था ना पर ठीक है खरे ठीक है खरे असल उन वार में को बेचना चाहिए असल उन मैं डाटा कढना है मैं केवल बाद विच समय को ये पता का नहीं बाद मालिक बाय बन वैसा भजन ये डब्बा मेरे पास है ठीक है मेन जो मोबाइल है ना वो इनके पास है लेकिन अपनी जो पेमेंट है ना वो मेरे अकाउंट में करनी है ये ना ये कब्जा करने की कोशिश कर रहे हैं मोबाइल दे उसी को पेमेंट है सर मैं दोनों को भेज देता हूँ अद्धे मैं कर दे कर नो भाई डब्बा तो मैं बनवा लेता हूँ और देओ भाईजान को देओ जल्दी करो भूख लगी जुनू वाला ओके देखिए सर अल्लाह हाफिज भाईजान उन्हां नाल ना उन्हां में को आखे के साथ गुना 2,50,000 रुपए दा रंग इंस जेड़ा सारा 16 प्रो मैक्स ना के 2,50,000 रखसो असा आखे के 2,70,000 तो घट नहीं बेचना उन्हां के वाल तो नहीं करो मोबाइल रखी वणो गाहक जेले आसी वाल उस दौरान मैं बेच देसा मतलब हाले डन कोई नहीं चलो असा के ठीक है रेट नहीं लेने हां रेट साडे मतलब दा नहीं आया फिलहाल रेट ना जिलो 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 हुन भूख लगी चाचा मैं तो खाना खाऊं जल के ये उधर टीचन टूटते टिचन टूट नहीं एचन फूड एचन मुल्तान जेले हो तो पता रोटी सारी एचन फूड ते मुर्शिद ओह फ्यूल वाला जेड़ा टिमका है वो भी बिल्कुल टिमटिमांदा खड़ा है डाले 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 यहाँ से पूरे 2,000 का डलवा रहे हैं क्योंकि न्यू पंप से मैं ज्यादा नहीं डलवाता जिस पंप का मुझे पता होना कि यहाँ पर फ्यूल अच्छा होता है तो फिर वहाँ से मैं टैंकी फुल करवाता हूँ अदरवाइज न्यू पंप से ज्यादा नहीं डलवाता फिर फिलहाल 2,000 का डलवा रहे हैं बहुत शुक्रिया जी मेहरबानी हाँ सर बहुत शुक्रिया सर मेहरबानी थैंक यू जादू नाल व्यूअर एचन फूड 1 2 3 गो चेक करो भाईजान जादू नाल पहुंचे हैं असन एचन फूड ते डॉक्टर बने हो सर जी असा डॉक्टर बन गया सर जी तरक्कियां थी गया एमबीबीएस दा ओदा मिल गया ऑपरेशन नहीं करे देखण एमबीबीएस की भाई मैं शौक के तौर ते लई वदे बाकी डॉक्टर किथा बने असा ओ ता पुंदा से बड़ा पढ़ना पुंदा सतान पड़ जाए बंदे इवें ना करो गुस्सा कर गए टिका दा ला के क्या भाईजान मैं थोड़ी वीडियो देता पिया मैं नेट ते लगी पे स्पॉन्सर्ड थई खड़ी फेसबुक पेज होते भाई कोई थोड़ा ना वो कोई वो हीर गोश्त चलदा पे अगे रांझा गोश्त है रांझा हाई कल्ला अच्छा। वो इडिया डे भटक रही आई ठीक है वाल बार बार कंप्लेन आ दिया असा रांझा कहना है तो हीर कहना ना ना लाला असा तो पूरा सिस्टम सेट करे पे थोड़ा हुन अगे रांझा कल्ला भटकदा रही हुन हीर कल्ली भटकती है रांझा भी साडा हीर भी साडी चलो भाई मर्जी थोड़ी आज भाईजान साहब को खवाओ हीर गोश्त बात जानी उन्हें देखने इतना मैं वीडियो दी थी तो देखने तो बड़ा खूबसूरत लगता है लेकिन मैं टेस्ट नहीं कीता आज टेस्ट करने तो को ये पता कि एचएन फूड दी हर डिश जेडी है ना जी हां ਉਹਦਾ ਕੀ टेस्ट होता कमाल दा होंदा ना जी हाँ साहब साहब को याद कौन है ऐसा मुल्तान है तो कई बार होटल तो लास्ट टाइम सगरन खाना खादा से जजन यहाँ तक खादा एचन फूड तो है तो खाना तो अच्छा है तो खाने का है ना बात भाईजान खाना तो ये तुम्हारी मोहब्बत तो बाद खाना तो को पता लगे मैं कमाल है चलो बात यार सही बात सुनो भाई के लिए 5 किलो हीर गोश्त ले आओ 5 किलो पड़े हाँ 5 किलो दरे लेकिन गाल है कि बिल सारे ने डिवाइड करे सो 5 किलो दा नहीं वो बिल तो रिजवान भाई नहीं देना उमेर हाँ सच इहो देसी मोबाइल वेची वदे भाईजान ताजा 2,70,000 रुपए दा पैसे मेरी की दुश्मनी है दुश्मनी भाईजान मोबाइल उनर मैं एक मिनट भाई मेरी ओनो भाई ये बंदा है साडा भिरा भी है शरीफ भी है ये दोस्त भी है साडा जी जी तू सुन पैसे वाले बंदे सुन तक है भाई जी बेचारा सारा बाप साडी ते खर्चा कर खड़ोंदा सारा जी जी इंदे पैसे वंदे मौकन तू सारे पैसे जमा करे भाईजान गल सुनो मैं जमा तक करना जनाब दी ठीक है हुने हुन ऑन रिकॉर्ड है कि मोबाइल दी मैं पलंटी खवांदा पिया नहीं भाई मैं पिछले बार खवा चुका लेकिन तू सब नहीं बेलू नहीं होना है कुले ये तो बिल तोड़े ते आंदा पिया पैसा करो चलो चाहिए गोश्त खाओ चलो नहीं आते तो बल कोई चेंज कर गिने थोड़ा कर गिने बस भाई जेड़ा ना साको मसे पूरा थी गए बस यार ऐसे करो कि आप ना 250 ग्राम ले आओ
یہ تو پورا نہیں ہوگا نہیں رنجو تو صحیح اللہ دے بندے بسم اللہ جناب یہ 3 کلو پورا 3 کلو یہ تو مجھے لگتا ہے میں اکیلا کھا جاؤں گا جتنا یہ مزیدار لگ رہا ہے بسم اللہ میں تو بھجن اللہ تعالی بوٹی کھا ہیر گوشت دی بھجن ہیر گوشت جڑا نا رانجھے گوشت کو زیادہ مزیدار ہے تو اگر رانجھا گوشت کھاتا ہے نا تو ایک خاصو تو رانجھے کو بھلو ایسا مجھ سے بہت کمال ہے پہ ماشاءاللہ بہت مزہ بھائی جان ایچ این فوڈ دا ہیر گوشت اتنا مزے دا لگا کہ بھابی تھوڑی واسطے ابو ہونی واسطے بھی پارسل کروا کے دسے جو لگے انہاں کوئی ٹیسٹ کروانے بھائی نواں کھانا ہے پیا بھائی تک میں مزے دی گل دساں میں بندہ جڑا نا پیسے اکٹھے کرنے والا بندہ کوئی نہیں ٹھیک ہے میں جتنا کچھ بناونا ہے نا میں بنا کے دے الحمدللہ گھر بنا کے دے گڈی بنا کے دی بس ہن باقی جڑا نا تھوڑا بھرا کھان پینے دے شوقین جڑا پیسہ اللہ پاک دیندا او کو خرچ کرو کھاون پیون تے لہذا مزے دا کھانا ہی مرشد فیملی واسطے کی دیویں تے آپ ہی تسیں کھانا تے ایچ این فوڈ کو لازمی جوائن کرائے انجا کھانا جڑا نا نصیب والوں کو ملدا ہے اچھا ٹیشو دے بھی نال ایچ این فوڈ دے آ گئے کیا بات ہے مول گن کے دے ایچ این فوڈ کو سارے ایچ این فوڈ جڑا نا ہیر گوشت پیک کر دیتے حل چاچا ہیر گوشت صحیح قیمت ہے ہیر گوشت تے ول بیا جڑا قیمہ آئی قیمہ او جڑا چامپاں والا قیمہ تے ہیر گوشت بہت ہی اچھا سر یہ تعریفاں کٹے کھڑے کھڑے میں کہ ساکو تو دسیا نہیں بھی کھانا کیویں چپ کر کے ویندے اے او تعریفاں کرنے کھڑیا سے واللہ اچھا بھائی میں ایچ این فوڈ ہے ہی نہ تھا ماشاءاللہ میں ماشاءاللہ بہت اچھا کھانا ہے سر یہ ہیر گوشت نہ سا کچھ یقین کرو نا رانجھے گوشت کو زیادہ مزے دی لگی ہوئی مذاق دھٹ کے بہت رانجھا یہ سارا ٹھیک گیا ہیر ہی تھوڑی ہیر ساری نہیں ہیر تھوڑی ہے انشاءاللہ میں بھی اورا کو گیا تھا پھر میں کہ بھجن ایک دفعہ میری من کے آ کے ٹیسٹ کرو اگلی بار تو صاحب پاس ہو جی نہیں ہے کلفی والا ایک بار یا تو بار بار ٹھیک ہو گیا سر تھینک یو سو مچ اجازت بہت شکریہ سر بٹن باندھے نا اللہ خوش رکھے بہت شکریہ جی بھائی جان ایڈو کھڑی ہوئے تھے پراڈو کیڑی ہے میرے V8 ہے میری دا ڈریم ہے پہ اللہ پاک سا گڈے سے انشاءاللہ بہت خوبصورت گاڑی ہے انہیں کڑے سیلفی ہونی چاہیے تصویر ہونی چاہیے انہیں کڑے اسد یار انہیں کڑے ساری تصویر تو بنانا ساری پسندیدہ گڈی ہے اللہ دیسی ساگو انشاءاللہ کھڑو انہیں کٹھے تو تصویراں بنا گندے ہیں بس میں کو یہ ڈر ہے کہ مالک آ نہ ونجے مالک یہ آ کے بغیر پوچھے تو ساری تصویراں بناتے کھڑے ہو پھٹو جلدی انہیں آون تو پہلے بنا گئے تصویر اوکے میرے تھوڑی جگہ تھی جلدی کرو میں نہ پئی بھائی جان گڈی نال تصویراں بنا کے جیسے تصویراں میں تو دکھا ہی دیساں خیر ہن اپنی گڈی باندھے پے ہیں اللہ پاک نصیب کرے جیندی ہے نا بہت خوبصورت گڈی ہے بہت پیاری گڈی ہے بھائی اللہ سا کوئی دیسی انشاءاللہ اللہ پاک کے سا پراڈو دیتی ہے لیکن V8 نہیں او ہے لینڈ کروزر پراڈو مطلب او ہے TZ ساڈے والی اے V8 دا ساری خواہش ہے لیکن اج کل سارے ذرا مالی حالات نا بہت ذرا خراب آ گئے نو باقی اللہ پاک دا باقی تو اللہ پاک نے ہر شے دیتی ہوئی لیکن فی الحال تھوڑے مالی حالات ڈاؤن ہونے دی وجہ تو نا یہ نہیں سے گھن سکتے لیکن اللہ دے سی انشاءاللہ ایڈو میرا ویور ہے کڑا میں سن گیا آف کیمرہ جی بھائی جان وعلیکم السلام ساڈی ویڈیو یا بن جائے سارے تھوڑی ویڈیو آ گئی سر بہت شکریہ سر اوکے سیوا کرو تھوڑی نہیں سر تھینک یو سر کتوں دے وے سر اتنے الیکٹریشین ہے سر اچھا اوکے بہت شکریہ سر اللہ حافظ بہت مہربانی پراڈو بیورو کھڑ گئی وے بس ہن اللہ حافظ پراڈو کو زندگی رہی تو اللہ اپنی دیسی میرا چان کو انشاءاللہ اس تو تے ڈریم صرف میرا یا اے گنی یا لیکسس یا V8 انشاءاللہ بھی تو کیا ہے سیں گڈی دا چاچا کو لینڈ کروزر پراڈو V8 سڈن 7-8 کروڑ دی سلا ماری دی جو معلوم تھی نا جہاز ہے چھڑا سلاف ہاں چلو سٹارٹ کیتے جہاز اور بلا بھئی یہ پہ جڑی میں یہ جہاز ہیں چاچا جہاز ہے امیر لوگ رکھ سکتے ہیں تو سا نہیں رکھ سکتے جا کے انہاں جانا پیٹرول یا اپنا پمپ ہوئے پیا وا ہاں انہاں گڈا جڑا پیٹرول ہے نا سارے کول چاچا جی وہ نہیں پورا دیندا یہ مہنگی کونی صرف 5 کروڑ دی ہے ہاں 5 کروڑ میں تا کہ 5 لاکھ آ کے سکتی میں کہ کوئی 5 کروڑ دی 5 کروڑ تھوڑا ہے ہاں 5 کروڑ میرا چاند جانے کو کوئی نہ کوئی پہنچ کے دے باقی وہ ماشاءاللہ روانہ تھا میں نے گھر دی طرف